बड़ी ईद पर छोटे मिर्जा साहब ने एक नया शोशा छोड़ा। उम्मत से अलग बात नहीं करेंगे, नई बात नहीं करेंगे, नई कहानी नहीं सुनाएंगे, गलत मसला बयान नहीं करेंगे, गलत इबारत नहीं पढ़ेंगे, तो कैसे पता चलेगा कि वो छोटे मिर्जा साहब हैं? ईद से पहले ही आपकी कुर्बानी होगी, नया जानवर खरीदने की जरूरत नहीं है। आपकी कुर्बानी होगी, नया जानवर खरीदने की जरूरत नहीं है। ये 2 दिन पहले कौन सी कुर्बानी होती है? ए केड़ा नवा मसला कड़े जी। आपको ये देखना चाहिए कि उसकी क्या हालत है, उसके इल्म की क्या पोजीशन है, क्योंकि आप खुद भी नए हैं, आपका दीन भी नया है, आपके मसले भी नए हैं, आपकी नमाज भी नई है, आपके अकीदे भी नए हैं, आपके नजरियात भी नए हैं। ये बिल्कुल वाज़ेह अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की हदीस मौकूफन सुनन कुबरा अल बैहकी के अंदर। जो मुंह बोले स्टूडेंट्स हैं उनका भी यही हाल है, उन्हें ये नहीं पता कि मौकूफ रिवायत कौन सी होती है। और कुर्बानी वाले दिन बांट दें, क्योंकि अगर पहले बांटा लोग कहेंगे पता नहीं बीमार जानवर का गोश्त दे गए। अब आप उनसे पूछिए कि आप कहना क्या चाहते हैं। जहां जहां मुझे मौका मिलेगा मैं क्या दोबारा कीजिए चकवट। और मुझे लगता है कि वो ज़हनी मरीज बन चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आपने छोटे मिर्जा साहब का ये क्लिप समाअत किया जिसके अंदर छोटे मिर्जा साहब 2 दिन पहले भी कुर्बानी को जायज करार दे रहे हैं। छोटे मिर्जा साहब चूंकि छोटे मिर्जा साहिब हैं, इसलिए छोटे मिर्जा साहब आए रोज कोई ना कोई ऐसा शोशा जरूर छोड़ते हैं जिससे पता चले कि वो छोटे मिर्जा साहिब हैं। वरना अगर वो उम्मत से अलग बात नहीं करेंगे, नई बात नहीं करेंगे, नई कहानी नहीं सुनाएंगे, गलत मसला बयान नहीं करेंगे, गलत इबारत नहीं पढ़ेंगे, तो कैसे पता चलेगा कि वो छोटे मिर्जा साहब हैं? लिहाजा वो आए रोज इस तरह के शोशे छोड़ते हैं। छोटी ईद पर यानी ईद उल फितर पर, छोटी ईद पर छोटे मिर्जा साहब ने ईद उल फितर के मौके पर एक शोशा छोड़ा कि आप अगर ईद उल फितर का दिन जुम्मतुल मुबारक वाले दिन आ जाए, यानी ईद उल फितर जुम्मतुल मुबारक वाले दिन आ जाए तो जुम्मा की छुट्टी है। हमने उस पर छोटे मिर्जा साहब का रद्द किया और लोगों को बताया कि छोटे मिर्जा साहब ये शोशे इसलिए छोड़ते हैं ताकि जो बदनाम ना होंगे तो क्या नाम ना होगा। इल्म और तहकीक का मैदान हो तो उसमें मेहनत करनी पड़ती है। लिहाजा बड़ी ईद पर छोटे मिर्जा साहब ने एक नया शोशा छोड़ा कि अगर किसी बंदे का जानवर ऐबदार हो जाए, यानी ऐसी सिचुएशन पेश आती है कि वो भाग जाता है, पुल के नीचे से गिर जाता है, जख्मी हो जाता है और बचने के चांसेस नहीं होते, तो आप उसको छुरी फेर दें, ज़बाह कर दें और उसका गोश्त जो है वो स्टोर कर दें, 3 हिस्से उसके रखें, आपकी कुर्बानी हो जाएगी। ये वाज़ेह लफ्ज़ हैं कि अगर कोई बंदा 2 दिन पहले ही उसका जानवर ऐबदार हो गया और ऐसी सिचुएशन पेश आ गई कि जानवर जो है वो बचने के काबिल नहीं है, तो 2 दिन पहले ही छुरी फेर दी जाए, उसे ज़बाह कर दिया जाए और कुर्बानी हो जाएगी। 3 हिस्से उसके किए जाएं और उसको फ्रिज में रख लिया जाए और फिर लोगों को तकसीम कर दिया जाए। और पहले तकसीम भी करने का फतवा दिया जा सकता है। छोटे मिर्जा साहब के मिजाज में ये बात आई होगी कि भाई 2 दिन पहले ज़बह भी कर दें, कुर्बानी भी हो जाएगी और 2 दिन पहले तकसीम भी कर दें। लेकिन वो 2 दिन पहले तकसीम करने का इसलिए नहीं बता रहे कि अगर आप 2 दिन पहले तकसीम करेंगे तो लोग समझेंगे शायद बीमार जानवर की कुर्बानी आपने की है और हमें दे रहे हैं। छोटे मिर्जा साहब, आप लोगों को इतना कम अकल समझते हैं कि भाई वो 2 दिन पहले अगर उनके घरों में गोश्त पहुंचेगा और कहने वाला ये कहेगा कि ये कुर्बानी का गोश्त है, लोग उसकी खिदमत नहीं करेंगे, लोग उसको बुरा भला नहीं कहेंगे, यकीनन कहेंगे। इसलिए छोटे मिर्जा साहब ने अपने छोटे छोटे साथियों को बचाने के लिए कि लोग उनके पीछे लग जाएंगे और उनको बुरा भला कहेंगे कि भाई ये 2 दिन पहले कौन सी कुर्बानी होती है, ए केड़ा नवा मसला कड़े जी। लिहाजा उससे बचने के लिए छोटे मिर्जा साहब ने एक आइडिया दिया। वरना छोटे मिर्जा साहब ये भी कहना चाहते थे कि 2 दिन पहले आप कुर्बानी भी कर लें और उसका गोश्त भी तकसीम कर दें तो क्या हो जाएगा, आपका जानवर हलाल हो जाएगा, आपकी कुर्बानी हो जाएगी। अब जरा देखिए कि छोटे मिर्जा साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मद्दे मुकाबिल, उनके फरामीन के वाज़ेह फरामीन के मद्दे मुकाबिल अपनी छोटी छोटी बातों को फ़रोग़ कर रहे हैं और उनके मुकाबले में उम्मत को गलत मसलों पर लगा रहे हैं। इस बात की खबर सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम 1400 साल पहले इरशाद फरमा के गए कि एक वक्त आएगा कि इल्म उठ जाएगा और लोग जाहिलों को पिशवा बनाएंगे। बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 100 है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ला यक़बिदुल इल्म इंतिज़ाअन यंतज़िउहु मिनल इबाद वलाकिन यक़बिदुल इल्म बिक़ब्दिल उलमाए हत्ता इज़ा लम युब्क़ि आलिमन इत्तख़ज़न नासु रुऊसन जुहालन फसोइलू फ़अफ़्तौ बिग़ैर इल्मिन फ़दल्लू व अदल्लू। अब्दुल्लाह इब्न अम्र बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह इल्म को इस तरह नहीं उठा लेगा कि इसको बंदों से छीन ले, बल्कि वो उलमा को मौत देकर इल्म को उठा लेगा, यानी उलमा ख़त्म हो जाएंगे। हत्ता कि जब कोई आलिम बाकी नहीं रहेगा तो लोग जाहिलों को सरदार बना लेंगे, इनसे सवालात किए जाएंगे और वो बगैर इल्म के जवाब देंगे और खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराह करेंगे। नाज़रीन किराम, आपने देखा कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने अपने उम्मतियों को इस बात की खबर दी कि वक्त आएगा कि
उलमा कम हो जाएंगे। इल्म का उठ जाना असल में उलमा का उठ जाना है। जय्यद उलमाए कराम पुख्ता इल्म वाले उलमा उठ जाएंगे और बाज़ लोग जोहला को अपना पेशवा बना लेंगे। और छोटे मिर्जा साहब ऐसे जाहिल पेशवा हैं जिनके जो मुंह बोले शागिर्द हैं वो उनसे मसले पूछते हैं और उन पर आंखें बंद करके अमल करते हैं। और 2 दिन कुर्बानी वाला मसला भी छोटे मिर्जा साहब ने पहले पेश किया। उम्मत में इससे पहले कोई बंदा भी इस हवाले से कायल नहीं कि अभी ईद का वक्त ही नहीं शुरू हुआ तो आप 2 दिन पहले कुर्बानी कर सकते हैं। जबकि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी बुखारी शरीफ में 955 नंबर और 5562 नंबर 2 मुकामात पे ये रिवायत मौजूद है। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन ज़बह क़ब्ल अन युसल्लिया फलयुइद मकानहा उखरा वमन लम यज़बह फलयज़बह। इरशाद फरमाया, जिसने नमाज से पहले कुर्बानी कर ली हो वो इसकी जगह दोबारा करे, जिसने अभी कुर्बानी न की वो करे। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 5556 में है। हज़रत बर्रा बिन आज़िब रदियल्लाहु ताला अन्हु हदीस की रावी हैं। इरशाद फरमाया, क़ाल दहा खालुन ली युक़ालु लहू अबू बुरदा था क़ब्ल अस्सलात फ़क़ाल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शातुका शातु लहमिन फ़क़ाल या रसूलल्लाह इन्ना इंदी दाजिनन जज़अतन मिनल माज़े। हज़रत बर्रा बिन आज़िब कहते हैं कि मेरे मामू अबू बुरदा ने नमाज ईद से पहले ही कुर्बानी कर ली थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, तुम्हारी बकरी सिर्फ गोश्त की बकरी है। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास 1 साल से कम उम्र का एक बकरी का बच्चा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इसे ही ज़बह कर लो, लेकिन तुम्हारे बाद इसकी कुर्बानी किसी और के लिए जायज़ नहीं होगी। नाज़रीन किराम, आपने देखा कि हदीस बुखारी में और दीगर किताबों में भी हदीस पाक मौजूद है कि अगर सहाबी रसूल ने नमाज से पहले बकरी ज़बह कर ली तो हुजूर ने उन्हें दोबारा बकरी ज़बह करने का, दोबारा कुर्बानी करने का इरशाद फरमाया। यहाँ से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि नमाज ईद से पहले कुर्बानी नहीं होती। अगर नमाज ईद से पहले कोई चीज़ ज़बह होगी तो वो कुर्बानी नहीं कहलाएगी। लेकिन छोटे मिर्जा साहब यहाँ शरीयत बदलते हुए, शरीयत में दखल देते हुए, अपनी जहालत को जाहिर करते हुए ये कह रहे हैं कि 2 दिन भी पहले कुर्बानी कर लें तो कुर्बानी हो जाएगी। अगरचे वो एक खास सिचुएशन में बता रहे, वो बड़ी नाजुक सूरत हाल है कि जानवर गिर जाए, जख्मी हो जाए तो पहले ही ज़बह कर दें। अब हमने देखा कि छोटे मिर्जा साहब के मुंह बोले शागिर्द ये कह रहे हैं कि जनाब ये तो झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और बात बदली गई, पूरी बात नहीं सुनी गई। आपसे इल्तिमास है कि आप इस क्लिप को पूरा सुने जहाँ से ये बात हो रही है, और फिर पूरी सुनने के बाद छोटे मिर्जा साहब के छोटे छोटे साथी कहते हैं उन्होंने कुछ दलाइल भी दिए हैं, हम उन दलाइल का भी तजिया करेंगे। तो आप क्लिप समाप्त कीजिए। अब आप खरीद कर ले आए, बाद में बीमार हो गया या उसे बच्चे घुमाने के लिए लेके जा रहे थे और वो रस्सी छुड़ा के भागा, कहीं पे ठुक गया, बाज़ औक़ात वो पुल से नीचे भी गिर पड़ते हैं। अब पुल से नीचे गिर पड़ा तो जाहिर है कि वो तो फिर इतना ज्यादा जख्मी होगा कि उसके बचने के चांसेस नहीं है। तो आप फिर उसे कुर्बान कर लें ईद से पहले ही। आपकी कुर्बानी होगी, नया जानवर खरीदने की जरूरत नहीं है। आपकी कुर्बानी होगी, नया जानवर खरीदने की जरूरत नहीं है। इसके सबूत में सुन कुबरा अल बैहकी के अंदर सैयदना अब्दुल्लाह इब्न जुबैर सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल मौजूद है। वो एक जगह से गुजरे तो उन्होंने एक ऊंटनी देखी जो एक आंख से कानी थी, तो रुक गए और उन्होंने फरमाया कि अगर तो ये ऊंटनी खरीदने से पहले की कानी है फिर तो तुम्हारी कुर्बानी नहीं लगेगी, नया जानवर खरीदो। और अगर ये इसके अंदर ऐब खरीदने के बाद पैदा हुआ है तो फिर तुम्हारी कुर्बानी दुरुस्त है। ये बिल्कुल वाज़ेह अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की हदीस मौकूफन सुन कुबरा अल बैहकी के अंदर, इसको स्पोर्टिव अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में, मुसन्नफ अब्दुर रज़ाक के अंदर इमाम ज़ुहरी का फतवा भी मौजूद है सेम इसी तरह के अल्फाज के साथ कि अगर ऐब बाद में पैदा हुआ है तो फिर कुर्बानी दुरुस्त है, अगर वो पहले का था तो फिर कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। बहरहाल ये अब्दुल्लाह इब्न जुबैर ने एक क्लियर कट बात बता दी। बस इसमें अब जितने ऐब हैं, अगर जानवर खरीदने के बाद सींग टूटा या वो बीमार हो गया या वो लंगड़ा हो गया या उसे कोई जख्म आ गया तो इन तमाम जानवरों की कुर्बानी दुरुस्त होगी। और उसमें भी अगर ज्यादा स्वीर कंडीशन आ जाए तो आप कुर्बानी से पहले भी उसे कुर्बान कर सकते हैं और उसका मसरफ भी गोश्त का वही होगा जिस तरह आम कुर्बानी का है। तो आप भले 2 दिन पहले है तो ठीक है, फिर फ्रिज में रख लें और कुर्बानी वाले दिन बांट दें, क्योंकि अगर पहले बांटा लोग कहेंगे पता नहीं बीमार जानवर का गोश्त ही दे गए, ये भी खतरा लगा रहता है ना। नाज़रीन किराम, आपने छोटे मिर्जा साहब का पूरा क्लिप देखा। छोटे मिर्जा साहब के मुंह बोले स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि आप क्लिप पूरा सुने। हमने आपको पूरा क्लिप सुनाया और उसमें जो उन्होंने दलाइल बयान किए वो भी आप सुने। छोटे मिर्जा साहब ने कहा कि भाई as-सुनन al-कुबरा लिल बैहकी 19,194 नंबर रिवायत पर यह मौजूद है
کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا، ان کا فتویٰ ہے، انہوں نے یہ فتویٰ دیا کہ بھائی ایک اونٹنی کے بارے میں پوچھا گیا کہ وہ کانی اونٹنی ہے تو کیا اس کو میں ذبح کر سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا کہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس روایت کا سہارا لے کر چھوٹے مرزا صاحب نے یہ مسئلہ بیان کر دیا کہ 2 دن پہلے قربانی ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام، چھوٹے مرزا صاحب نے جو روایات بیان کی ہیں ان کا اس مسئلے سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ 2 دن پہلے قربانی ہو سکتی ہے۔ میں آپ کے سامنے 19,194 نمبر روایت جو کہ السنن الکبری امام بیہقی کی جو کتاب ہے اس کے اندر موجود ہے، آپ روایت سماعت کیجئے۔ ان ابن الزبیر رضی اللہ عنہما رآ ہدایا لہ فیہا ناقۃ عوراء فقال ان کان اصابها بعد ما اشتریتموها فامدوها وان کان اصابها قبل ان تشتروها فابدلوها۔ یہاں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قربانی کی قربانیوں میں سے ایک اونٹنی دیکھی جو کہ اندھی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ اگر یہ عیب خریدنے کے بعد پیدا ہوا تو اس کو کیا کر دو، قربان کر دو، اور اگر یہ خریداری سے پہلے کا عیب ہے تو اس کو تبدیل کر لو، اس کے بدلے میں اور لے لو۔ اسی طرح یہ روایت مصنف عبدالرزاق میں بھی جس کا انہوں نے حوالہ دیا اس میں نمبر ہے 8,309۔ مصنف عبدالرزاق میں اس کا نمبر ہے جو میرے پاس نسخہ ہے اس میں ہے 8,309۔ اس میں امام زہری کا قول ہے اذا اشترى الرجل اضحیۃ او مردت عنده او عرض لها مرض فہی جائزۃ، کہ اگر ایک مرد نے قربانی خریدی اور وہ بیمار ہو گئی، اس کے پاس وہ مریض ہو گئی یا اس کو کوئی مرض پہنچ گیا تو وہ جائز ہے۔ چھوٹے مرزا صاحب نے السنن الکبری اور مصنف عبدالرزاق سے جو اقوال پیش کیے، ایک صحابی کا قول ہے اور ایک تابعی کا قول ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چھوٹے مرزا صاحب نے ان کا سہارا لے کر اس سے جو مسئلہ اخذ کیا وہ قیاس مع الفارق ہے۔ ان روایات سے صرف اتنی بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر ایک جانور عیبدار ہو جائے تو اس کے عیب کا کیا حکم ہے، عیبدار جانور کی قربانی کرنا جائز ہے یا نہیں۔ یہاں مدت کی تو بات ہی کو نہیں ہو رہی کہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے یہ فرمایا ہو کہ 2 دن پہلے بھی اگر جانور تمہارا زخمی ہو جائے تو تم قربانی کر دو۔ اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ قربانی سے پہلے قربانی کی وہ بات کرتے ہوں، عید سے پہلی قربانی کرنا جائز ہو اور وہ قربانی کہلائے۔ چھوٹے مرزا صاحب نے یہ دلیل پیش کرنی ہے، اس لیے میں چھوٹے مرزا صاحب کے چھوٹے چھوٹے منہ بولے اسٹوڈنٹس کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ اگر آپ کو دفاع ہی کرنا ہے، آپ اندھا دفاع کر رہے ہیں، آپ ہمارے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم نعوذ باللہ من ذالک بات بدلتے ہیں، آپ جن کی پیروی میں جٹے ہوئے ہیں اور جس شخص کے پیچھے آپ چل کر اپنی دنیا و آخرت خراب کر رہے ہیں، آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کی کیا حالت ہے، اس کے علم کی کیا پوزیشن ہے، کہ اسے اتنی بھی سمجھ نہیں ہے کہ وہ دلیل جو بیان کر رہا ہے اس کا اس مسئلے کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں۔ یہ قول صحابی اور قول تابعی تو عیبدار جانور کے بارے میں ہے کہ اگر ایک جانور کا عیب پیدا ہو جائے تو اس کی قربانی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہاں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ 2 دن پہلے بھی قربانی کر لیں، یعنی قربانی سے پہلے بھی قربانی؟ یہ بھی فلسفہ آپ لوگوں نے ہی، کیونکہ آپ خود بھی نئے ہیں، آپ کا دین بھی نیا ہے، آپ کے مسئلے بھی نئے ہیں، آپ کی نماز بھی نئی ہے، آپ کے عقیدے بھی نئے ہیں، آپ کے نظریات بھی نئے ہیں، اور الحمدللہ ہمارا 1400 سال تسلسل ہے عقیدے کا اور ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس روایت کا، ان روایات کا یا ان اقوال کا اس مسئلے سے کوئی تعلق نہیں کہ انہوں نے یہ کہا ہو یا یہ فرمایا کہ 2 دن پہلے قربانی کی جا سکتی ہے۔ دوسری بات، یہ اقوال کے اس کو وہ خود کہہ رہے ہیں چھوٹے مرزا صاحب کہ یہ موقوفاً ہے۔ اب چھوٹے مرزا صاحب چونکہ دینی حوالے سے خود بھی ایک ان پڑھ شخص ہیں اور ان کے اسٹوڈنٹس کا بھی جو منہ بولے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا بھی یہی حال ہے، انہیں یہ نہیں پتا کہ موقوف روایت کون سی ہوتی ہے۔ موقوف روایت صحابی تک پہنچتی ہے، یعنی صحابی کا قول ہوتا ہے، نبی پاک علیہ السلام کا قول نہیں ہوتا۔ اسی طرح جو تابعی کا قول ہے وہ بھی نبی پاک علیہ السلام کا قول نہیں ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا اس فتویٰ جو یہ دیا گیا ہے کہ عیبدار جانور، کانا جانور بھی قربان ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا، تو ہم آپ کے سامنے اس مسئلے کو بھی بیان کرتے ہیں کہ عیبدار جانور کا کیا حکم ہے۔ ناظرین کرام، اب اس مسئلے کا کہ جو چھوٹے مرزا صاحب نے یہ مسئلہ ثابت کیا، یعنی اس سے یہ بھی ثابت نہیں ہوتا کہ اب صحابی کا قول اور تابعی کا قول وہ پیش کر رہے ہیں کہ اگر عیب ظاہر ہو جائے تو عیبدار جانور کی قربانی بھی جائز ہے۔ اس حوالے سے بھی میں صرف ایک روایت پیش کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ اس مسئلے کا بھی تعلق جو ہے انہوں نے کس طرح پیش کیا۔ ابو داؤد شریف 2802 نمبر روایت 2802، سرکار دو عالم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، 4 لا تجوز فی الاضاحی، العوراء بین عوراؤها، والمریدۃ بین مرضها، والارجاء بین دلعها۔ 4 ایسے جانور ہیں جن کی قربانی نہیں ہوتی۔ پہلی، اندھی قربانی کہ جس کا اندھا پن واضح ہو، دوسری ایسی مریض جس کا مرض ظاہر ہو، اور تیسرا ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن بھی ظاہر ہو۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کا اپنا فرمان، آپ کا ارشاد
کہ آپ نے فرمایا کانے جانور کی قربانی جس کا کانا پن ظاہر ہو، اسی طرح ایسا جانور جس کا مریض ہو اور اس کا مرض بھی ظاہر ہو، اور ایسا جانور جس کا لنگڑا پن بھی ظاہر ہو، تو ان کی قربانی یعنی اندھے کی اور بیمار کی اور لنگڑے جانور کی قربانی نہیں ہوتی۔ اب یہ دونوں اقوال، ایک صحابی کا قول ہے اور دوسری تابعی کا قول ہے، اور ایک طرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، اور چونکہ اس میں تفصیل نہیں ہے ان دونوں فتووں کے اندر کہ بھئی کانے سے مراد کون سی کہانی تھی، ہو سکتا ہے وہ تھوڑی بہت کہانی ہو تو انہوں نے اس کو اجازت دے دیا، اس کا کانا پن ظاہر نہ ہو۔ اسی طرح جس فتوے میں حضرت امام زہری کا یہ لکھا گیا کہ انہوں نے کہا کہ مریض کی قربانی ہو جاتی ہے، تو وہ بھی ہو سکتا ہے ہلکا پھلکا مرض ہو، لیکن یہاں سے چھوٹے مرزا صاحب نے یہ بھی دھوکہ دینے کی کوشش کی کہ بغیر تفصیل کے اس کے حوالے سے جو صحیح مسئلہ تھا وہ بھی نہیں بتایا۔ تو یہی وجہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان اقدس ہے کہ لوگ جاہلوں کو پیشوا بنا لیں گے، تو چھوٹے مرزا صاحب جاہلوں کے پیشوا ہیں، چونکہ وہ خود بھی جاہل ہیں، جہالت میں فتوے دیتے ہیں اور جہالت میں مسائل بیان کرتے ہیں، اور انہیں کسی مسئلے کا کوئی پتہ نہیں، صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے درمیان خرابی پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اب آگے دیکھیے کہ چھوٹے مرزا صاحب کی اپنی زبانی یہ مسئلہ، یہ حصہ دیکھیے گا کہ جس میں خود وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 دن پہلے قربانی نہیں ہوتی۔ یہ کلپ بھی سن لیجئے۔ عید کی نماز سے پہلے جو لوگ قربانی کرتے ہیں وہ قبول ہوگی؟ نہیں قبول ہوگی جی۔ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ جس نے عید کی نماز سے پہلے قربانی کی اس نے اپنے لیے کی گوشت کھانے کے لیے۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ چھوٹے مرزا صاحب خود اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ عید سے پہلے قربانی نہیں ہوتی۔ اب پچھلے والا مسئلہ یہ تھا جو پہلے کلپ آپ نے دیکھا، اس کو بھی دیکھیں۔ اب آپ خرید کر لے آئے، بعد میں بیمار ہو گیا، یا اسے بچے گھمانے کے لیے لے کے جا رہے تھے اور وہ رسی چھڑا کے بھاگا، کہیں پہ ٹھک گیا، بعض اوقات وہ پل سے نیچے بھی گر پڑتے ہیں۔ اب پل سے نیچے گر پڑا تو ظاہر ہے کہ وہ تو پھر اتنا زیادہ زخمی ہوگا کہ اس کے بچنے کے چانسز نہیں ہے، تو آپ پھر اسے قربان کر لیں عید سے پہلے ہی۔ آپ کی قربانی ہوگی، نیا جانور خریدنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کی قربانی ہوگی، نیا جانور خریدنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ چھوٹے مرزا صاحب نے کیسے مسئلہ بیان کیا۔ پہلے کہا کہ 2 دن پہلے قربانی ہو سکتی ہے، وہ قربانی ہوگی، اس کے 3 حصے کریں گے، اس کو اسی طرح قربان کریں گے، اور دوسرے کلپ میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے کہ 2 دن پہلے قربانی نہیں ہو سکتی۔ اب آپ ان سے پوچھئے کہ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں۔ چھوٹے مرزا صاحب کے چھوٹے چھوٹے اسٹوڈنٹس کو یہ پیغام ہے کہ آپ عید قربان سے پہلے جائیں اور وہاں جا کے چھوٹے مرزا صاحب کے سامنے کھڑے ہو کے کہیں بھائی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ کی مراد کیا ہے، آپ کیا مسئلہ سمجھانا چاہتے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں عید سے پہلے قربانی ہو جاتی ہے، کبھی کہتے ہیں عید سے پہلے قربانی نہیں ہوتی، اور کبھی کہتے ہیں کہ بھئی جانور جو کانا ہے اس کی قربانی بھی ہو جاتی ہے۔ جو دلیلیں آپ پیش کر رہے ہیں ان دلیلوں کا اس مسئلے کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے۔ تو آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ چھوٹے مرزا صاحب کے کچھ منہ بولے سٹوڈنٹس ایسے ہیں جو ان کو بہت سیریس لیتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ ذہنی مریض بن چکے ہیں، کیونکہ چھوٹے مرزا صاحب خود ایک ذہنی مریض ہیں۔ انہیں کوئی نہیں پتا ہوتا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، کب کیا کہنا ہے، پہلے کیا کہہ چکے تھے، اب وہ آگے جا کے کیا کہنا ہے۔ لہذا مسلمانوں ہوشیار، خبردار، عید سے پہلے کبھی قربانی نہیں ہوگی، عیبدار جانور کی کبھی قربانی نہیں ہوگی۔ مسائل کی تفسیر آپ صرف اور صرف ثقہ علماء سے، ثقہ صالح اور صحیح العقیدہ علماء سے پوچھیں۔ فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون۔ سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والو جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں، یہاں وہ چور بلا کے ہیں، تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ سونا پاس ہے، سونا بن ہے، سونا زہر ہے اٹھ پیارے، تو کہتا ہے نیند ہے پیاری، تیری مت ہی نرالی ہے۔ رستہ صاف شریعت والا، اور نہ جانو کوئی، اوہ کرے شفاعت اساڈی تائیوں ملسی ٹوئی۔